बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। पाकिस्तान और दुनिया भर की वन लाइन हेडलाइंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और हेडलाइंस जानने से पहले जिन दोस्तों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा और अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में भी लाजमी कीजिएगा। अब बढ़ते हैं वन लाइन हेडलाइंस की तरफ। ईरान ने मुत्तहिदा अरब अमारात का बहरी जहाज कब्जे में ले लिया। कब्जे में लेकर अमले को भी हिरासत में ले लिया। अरब खबरसां अदारे के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात की कोस्ट गार्ड ने ईरान के 2 मछेरों को फायरिंग करके हलाक कर दिया और इसी रोज ईरान ने मुत्तहिदा अरब अमारात के बहरी जहाजों को भी कब्जे में ले लिया। ईरानी हुकाम ने इल्जाम आयद किया है कि मुत्तहिदा अरब अमारात की रजिस्टर्ड शिप ने ईरान की बहरी हदूद की खिलाफ वर्जी की। ईरानी वजारत खारजा का कहना है कि पीर के रोज यूएई की कोस्ट गार्ड की कश्ती से कई ईरानी कश्तियों पर फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में 2 ईरानी मछेरे हलाक हुए। वाक़े के बाद यूएई की शिप को कब्जे में लिया गया। इसराइल अमारात डील में सऊदी अरब भी शामिल हो जाएगा। सऊदी अरब के वाज़िया इनकार के बावजूद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बड़ा दावा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि तवक्का है कि इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान होने वाली डील में सऊदी अरब भी शामिल हो जाएगा। मुत्तहिदा अरब अमारात ने F-35 जंगी तैयारों की खरीदारी के लिए ख्वाहिश का इजहार कर दिया। अमारात ने अमेरिका को वाज़िया कर दिया है कि अब इसराइल के साथ दुश्मनी खत्म हो चुकी है। तय पाए मुआहदों के बाद तैयारों की फराहमी में कोई रुकावट बाकी नहीं रहनी चाहिए। तफसीलात के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात ने इसराइल के साथ हुए अमन मुआहदे के बाद वाज़िया तौर पर अमेरिका से F-35 जंगी लड़ाका तैयारों की खरीदारी की ख्वाहिश का इजहार कर दिया। चीन में शंघाई के करीब समंदर में 2 बहरी जहाज टकरा गए, जिसके नतीजे में एक जहाज डूब गया। हादसे में मुतअद्दिद अफराद जख्मी और 14 लापता हो गए। चीनी मीडिया के मुताबिक जहाजों के टकराने का हादसा शंघाई के साहिल के करीब पेश आया, जहां एक कार्गो जहाज तेल बरदार जहाज से टकरा गया, जिसके नतीजे में ऑयल टैंकर में आग लग गई। सऊदी अरब के खुफिया न्यूक्लियर प्रोग्राम के खिलाफ इसराइल ने बड़ा कदम उठा लिया। इसराइल ने सऊदी अरब के इस खुफिया न्यूक्लियर प्रोग्राम पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, जो रियाद बीजिंग के ताउन से तमीर कर रहा है। इसराइल हकाम को खदशा है कि ये न्यूक्लियर प्रोग्राम बाद अज़ां यूरेनियम अफजुर्दा करने और एटमी ताकत हासिल करने के लिए इस्तेमाल हो सकता है। शेख रशीद के एक बयान ने भारत में तहलका मचा दिया। वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद ने अपने बयान में भारतीय मीडिया की सीटी गुम कर दी। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक शेख रशीद ने कहा है कि अगर पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग हुई तो इसमें रवायती जंग की गुंजाइश कम होगी। ये खूनी, एटमी और फैसला कुन जंग होगी। पाकिस्तान के पास परफेक्ट कैलकुलेटेड हथियार हैं। चीन ने पाकिस्तानी तालिबे इल्मों को सबसे शानदार खुशखबरी सुना दी। पाक चीन इक्तिसादी राहदारी अजीम शान तरक्की का वो मंसूबा है जो हमारे मुल्क की तकदीर बदल सकता है। अब इस मंसूबे के तहत पाकिस्तान के होनहार नौजवानों के लिए अब एक सुनहरी मौका मुयस्सर आ गया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक सीपैक मंसूबे के तहत चीन पाकिस्तानी तालिबे इल्मों को 20,000 स्कॉलरशिप और 1500 इंटर्नशिप देने जा रहा है। तुर्की को समंदर में बड़ा खजाना मिल गया, जिससे तुर्की की किस्मत बदल जाएगी। तुर्क सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने कहा है कि वो कौम को एक अहम खुशखबरी सुनाएंगे। ये एक ऐसी खुशखबरी होगी जिससे तुर्की की किस्मत बदल जाएगी और मुल्क में एक नए दौर का आगाज होगा। तुर्क सदर का ये बयान सामने आने के बाद अमेरिका के कारोबारी जरीदे ब्लूमबर्ग ने दावा किया है कि तुर्की को बहिरा अस्वद में कुदरती गैस का बहुत बड़ा जखीरा मिला है। मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल का मुआहदा। ट्यूनिस ने भी अपने मौक़िफ़ का वाज़िया ऐलान कर दिया। ट्यूनिस के सदर ने वाज़िया ऐलान करते हुए कहा है कि हम इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे, दूसरे ममालिक के इंतखाब में भी हम मुदाखलत नहीं करेंगे और ना ही इनका मुकाबला करेंगे। दूसरे ममालिक जो चाहें कर सकते हैं, लेकिन हमारा मौक़िफ़ वाज़िया है। इसराइल को तस्लीम करने का मामला कुवैती अरकान पार्लियामेंट ने भी अपना 2 टोक फैसला सुना दिया। खलीजी रियासत कुवैत के अरकान पार्लियामेंट ने मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से इसराइल को तस्लीम किए जाने और सहूनी रियासत के साथ
معاہدہ کرنے کے اعلان کی شدید مذمت کرتے ہوئے کویتی حکومت سے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ وہ صہیونی ریاست کو تسلیم کرنے کے کسی جھانسے میں نہ آئے۔ سی پیک کے تحت خصوصی اقتصادی زونز کے قیام کا آغاز بہت جلد ہوگا، عاصم سلیم باجوہ نے بڑا اعلان کر دیا۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ نے کہا ہے کہ سی پیک کے تحت خصوصی اقتصادی زونز کے قیام کا آغاز جلد ہوگا۔ مائکرو بلاکنگ ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں عاصم سلیم باجوہ نے کہا ہے کہ اقتصادی زونز کے لیے صنعتی مہارتوں کے حامل ورک فورس درکار ہوگی۔ انہوں نے کہا ہے کہ نیو ٹیک اور ٹیوٹا کے تعاون سے ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ حکمت عملی تیار کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم کی ہدایت کے مطابق روزگار کے مواقع پیدا کرنے کے ساتھ پیداواری صلاحیت بھی بڑھائیں گے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے اردن کے سفیر نے ملاقات کی۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ آرمی چیف اور اردن کے سفیر کی ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور اور دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترجمان پاک فوج نے کہا ہے کہ ملاقات کے دوران دونوں برادر ممالک کے درمیان سیکیورٹی اور دفاعی تعاون پر بات چیت کی گئی۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ اردن کے سفیر نے پاکستان کی خطے میں امن کی کوششوں کو بھی سراہا۔ مصر کے صدر نے مسلح افواج کو ہدایت کی ہے کہ وہ مصر کی قومی سلامتی کے تحفظ کی خاطر کسی بھی مہم جوئی کے لیے مکمل طور پر تیار رہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق مصر کے صدر کی زیر صدارت قومی سلامتی کا اجلاس منعقد کیا گیا، جس میں سیکنڈ فیلڈ آرمی کمانڈ، مسلح افواج کی انجینئر کور کے سربراہ اور مسلح افواج کے مالیاتی امور اتھارٹی کے چیئرمین کے سمیت دیگر اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ سعودی حکومت کا غیر ملکی اساتذہ کے لیے اہم اعلان۔ سعودی حکومت نے سفری پابندیوں کے باعث چھٹیوں کے بعد مملکت واپس نہ آنے والے غیر ملکی اساتذہ کو آن لائن کلاسز لینے کی اجازت دے دی۔ سعودی وزارت تعلیم نے کرونا کی وجہ سے سفری پابندیوں کے باعث چھٹیوں کے بعد مملکت واپس نہ آنے والے غیر ملکی اساتذہ کو آن لائن کلاسز لینے کی اجازت دے دی، جس کے بعد غیر ملکی اساتذہ آن لائن کلاسز لینے کے ساتھ ساتھ اسکول کی سرگرمیوں میں حصہ لینے کے مجاز ہوں گے۔ سعودی عرب کی پاکستان کو ہر شعبے میں بھرپور تعاون کی یقین دہانی۔ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے سعودی کمپنیوں کو شعبہ زراعت میں تعاون اور سرمایہ کاری کی پیشکش کی، جس پر سعودی سفیر کی پاکستان کو ہر شعبے میں بھرپور تعاون کی یقین دہانی کروا دی گئی۔ کالا باغ ڈیم کے قریب ڈیم کی تعمیر جاری، 3 ارب روپے کی لاگت سے ضلع میانوالی میں چاپری ڈیم کی جلد تکمیل کا امکان۔ منصوبے سے خٹک بیلٹ کے علاقوں کو پانی فراہم کیا جائے گا۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان میں پانی کی کمی کے بحران کے باوجود کالا باغ ڈیم جیسا اہم منصوبہ تو آج تک شروع نہ ہو سکا، لیکن ضلع میانوالی میں کالا باغ کے قریب ہی ایک اور ڈیم کی تعمیر شروع کی جا چکی ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ سعودی عرب پاکستان کے تعلقات ہمیشہ سے اچھے رہے ہیں اور اچھے رہیں گے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ سعودی عرب کا اسرائیل کے معاملے پر دو ٹوک موقف ہے جو تاریخ ہے، جبکہ سعودیہ پاکستان کے تعلقات ہمیشہ سے اچھے رہے ہیں اور انشاءاللہ اچھے رہیں گے۔ ملک میں کورونا کے فعال کیسز کی تعداد 11,790 رہ گئی۔ این سی او سی کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں کورونا وبا کے 630 نئے کیس رپورٹ، مزید 10 اموات ہوئیں۔ معاشی اہداف کی ناکامی، پاکستان آئی ایم ایف معاہدہ کھٹائی میں پڑنے کا خدشہ۔ کورونا وائرس کی وجہ سے پاکستان کو معاشی اہداف کے حصول میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کا آئی ایم ایف کے ساتھ طے پایا معاہدہ کھٹائی میں پڑنے کا خدشہ ہے۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان کو معاشی اہداف میں ناکامی کی وجہ سے آئی ایم ایف نے پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ پہلے ہمارے مطالبات کی منظوری دی جائے، اس کے بعد قرضے کی اگلی قسط کے لیے مذاکرات کیے جائیں۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔